अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। दालान में आपको एक बड़े ही लंबे ब्रेक के बाद खुशामदीद। ये एक ब्रेक कुछ निजी वजूहात की वजह से लेना पड़ा, लेकिन आहिस्ता-आहिस्ता वी आर बैक ऑन ट्रैक। और कोशिश करूँगी कि गाहे-बगाहे आप लोगों से मुलाकात होती रहे। आज की वीडियो एक ख़ास मौज़ू के लिए बना रही हूँ। पहले मैंने इसके बारे में लिखा, फिर मैंने सोचा कि चलें इसी बहाने आपसे मुलाकात हो जाए और आमने-सामने बात हो। पिछले साल गर्मियों में मेरा पाकिस्तान का चक्कर लगा और गर्मियाँ हस्ब मामूल पाकिस्तान की शदीद होती हैं, तब भी शदीद थी, काफ़ी गर्मी पड़ रही थी। एक दिन सुबह के वक़्त जब मैं उठी तो मैंने देखा कि मेरी भतीजी स्कूल के लिए तैयार हो रही थी। जब मैंने उसे तैयार होते हुए देखा तो ज़ाहिर है जो एक यूजुअल यूनिफ़ॉर्म होता है वो उसने पहना हुआ था, यूनिफ़ॉर्म के साथ उसका एक बड़ा-सा दुपट्टा, चादर-नुमा दुपट्टा, यानी दुपट्टा नहीं था, वो एक पूरी एक चादर थी जो उसने वो ली हुई थी। और उसके साथ गर्दन और सर पे कस के एक स्कार्फ जो है वो हिजाब के नाम पे उसने बांधा हुआ था। बाहर शदीद गर्मी पड़ रही थी। मैंने इसे देखा तो मैं हैरान हुई। मैंने इससे स्कूल का नाम पूछा जो कि मुझे पता भी था, बट आई जस्ट वांटेड टू कन्फर्म, क्योंकि उसी स्कूल में मैंने अपनी तालीम मुकम्मल की थी। और जब मैं स्कूल में पढ़ती थी तो वहाँ पे यूनिफ़ॉर्म के नाम पे कोई स्कार्फ हिजाब किसी किस्म का वो उसका हिस्सा नहीं था। तो जब उसने मुझे बताया कि वो वही स्कूल है, तो मैं हैरान हुई और मैंने उससे कहा कि तुम हिजाब क्यों लेके जा रही हो? तुम इतनी शदीद गर्मी है और दुपट्टा तुमने ऑलरेडी लिया हुआ है। इसको अच्छे से तुम ओढ़ लो एंड आई थिंक दैट शुड बी इनफ। तो मेरी भतीजी कहने लगी कि नहीं फूफो, अगर मैंने ये हिजाब ना लिया, तो मेरी जो हेड मिस्ट्रेस हैं, वो पूरे स्कूल के सामने इंसल्ट करेंगी। जो बच्चियाँ स्कार्फ नहीं लेके आती, हिजाब नहीं करती, उनकी इंसल्ट होती है और उनको जुर्माना देना पड़ता है। क्योंकि ये स्कूल के यूनिफ़ॉर्म का हिस्सा है। एंड आई वाज़ सरप्राइज़्ड, क्योंकि ना तो उस स्कूल जिस स्कूल में मैं पढ़ी थी कभी उनके यूनिफ़ॉर्म का ये हिस्सा रहा, और ना ही हमारे घर में यानी कोई इतनी हिजाब की पाबंदी उस तरीके से नहीं है। हाँ, घर की ख़वातीन जब बाहर निकलती हैं अच्छा सलीके से एक बड़ी चादर ओढ़ ली जाती है। लेकिन इतने गर्म मौसम में जब यानी ऑब्वियसली साँस लेना मुश्किल हो रहा होता है, तो दुपट्टा भी लिया हुआ है उस बच्ची ने, वो फुली कवर्ड है, और उसके बाद और वो बच्ची भी 12-13 साल की जो है उसकी उम्र होगी, और उसने कस के जो है वो हिजाब भी लिया हुआ था। मैंने उसे मना किया, लेकिन ज़ाहिर है वो डरी भी थी कि उसकी इंसल्ट होगी। उसने कहा कि नहीं पप्पू, मैं तो लूँगी। मैंने कहा अच्छा तुम जाओ, मैं तुम्हारी हेड टीचर से खुद बात करूँगी। ख़ैर मैं उस दिन स्कूल गई। जब जाके मैंने हेड टीचर से बात की, वो मोहतरमा खुद एसी वाले रूम में बैठी हुई थी। एंड शी सेड कि भई नहीं, मेरा तो इरादा है कि मैं पूरे स्कूल में एक इस्लामी यूनिफ़ॉर्म जो है वो मुतारिफ़ करवाऊँ, और ये एक इस्लामी यूनिफ़ॉर्म का एक हम कोड बना दें कि वो सब बच्चियाँ हिजाब में आएँ। और मैं हैरान हो गई। पहले तो मैंने उससे इस चीज़ पे कन्फ्रंट किया। मैंने कहा इतनी शदीद गर्मी में आप एसी वाले रूम में बैठी हुई हैं। बच्चियाँ कई यानी ज़रा गाँव देहातों से आती हैं, दूर-दराज से आती हैं, कुछ बच्चियाँ पैदल चल के आ रही हैं। तो वो इतनी गर्मी में यानी 2-2 लेयर्स और 3-3 लेयर्स पहन के, ये वैसे भी यानी हेल्थ वाइज़ भी हैज़र्ड है, और ज़ाहिर है इतनी शदीद गर्मी में आपका इतने लेयर्स पहनना वैसे भी नुकसानदेह है। दूसरा, आप एक एक ने आप ज़ाहिर है सब लोग इस चीज़ से वाकिफ़ हैं कि हिजाब और निकाब और पर्दे के हवाले से डिफ़रेंट किस्म के इंटरप्रिटेशंस हैं। डिफ़रेंट जो स्कूल ऑफ थॉट्स हैं वो मुख्तलिफ़ आरा रखते हैं और मुख्तलिफ़ चीज़ों को प्रैक्टिस करते हैं। तो आप एक पूरे स्कूल में जिसमें मुख्तलिफ़ तबकों से और मुख्तलिफ़ फ़िरकों से और मुख्तलिफ़ मज़ाहिब से, क्योंकि मैं पर्सनली जानती हूँ कि हमारे यहाँ एक बहुत बड़ी कम्युनिटी मसीही बिरादरी की भी है। तो दूसरे मज़ाहब के लोग भी जो हैं वो स्कूल में वो बच्चियाँ पढ़ती हैं। तो आप कैसे उन्हें एक मज़हब के यूनिफ़ॉर्म के कोड के तहत ला सकते हैं? ये उनके बुनियादी हुकूक की भी खिलाफ वर्जी है। ख़ैर मैंने यानी उनसे बहस करके अपनी भतीजी के लिए जो है वो हिजाब के लिए किस तरीके से इस्तिस्ना लिया, वो तो एक अलग बहस है। अगर उसमें मैं जाऊँगी तो वो एक लंबी बात हो जाएगी। उसका ख़ैर फ़ायदा ये हुआ कि मैंने अपनी भतीजी के लिए इस्तिस्ना लिया और उस पे मैंने बहस की, तो अगले साल जब मैं इस साल गई हूँ पाकिस्तान, तो मैंने नोटिस किया कि अब हिजाब की पाबंदी उसके स्कूल में नहीं थी। ये बात करने का मकसद ये है कि हमारे यहाँ आजकल इंग्लैंड में हीट वेव आई हुई है, और जो लोग ज़रा यहाँ से हैं उनको अच्छी तरह पता है कि आज भी बहुत शदीद गर्मी थी। और जूँ ही मेट ऑफ़िस ने ये वार्निंग दी, तो स्कूल्स ने पेरेंट्स के नाम
ایک ای میل جاری کی، خاص طور پہ میں اپنے اسکول کی بات کروں گی جس اسکول میں میرے بچے جاتے ہیں، اور میں اسکرین شاٹ بھی لگاؤں گی ان کی ای میل کا یہاں پہ، جس میں انہوں نے خاص طور پہ اس چیز کی طرف جو ہے وہ پوائنٹ آؤٹ کیا ہے کہ اتنی شدید گرمی میں یونیفارم کا جو ایک یوزول کوڈ ہے، وہ اگر بچے فالو نہیں کرنا چاہتے تو کوئی بات نہیں، بچے جو ہیں وہ ان کی ایک فزیکل ایجوکیشن کا ایک ڈریس ہے جس میں شارٹس ہیں، شارٹ سلیو جو ہیں وہ شرٹس ہیں، وہ بریدیبل فیبرک ہوتا ہے، تو بچے اگر وہ پورا ویک وہ پہن کے آنا چاہتے ہیں تو ان پہ کوئی پابندی نہیں ہے، اور بچے اگر یونیفارم میں بھی آ رہے ہیں تو کیونکہ ان کے ڈریس کوڈ کا حصہ ہے بلیزرز اور ٹائز، تو بلیزرز اور ٹائز وہ نہ پہنیں، اور اس کے علاوہ بھی جو ہے مزید ہدایات کے بچے جو ہیں وہ ہائیڈریٹڈ رہیں، پانی پئیں، سن کریمز لگائیں۔ جب مجھے یہ ای میل موصول ہوئی تو میں سوچ میں پڑ گئی کہ ہمارے یہاں پہ ابھی یہ صرف ایک ہفتے کے لیے یہ گرم موسم کی جو ہے وہ ایک نوید ہمیں ملی۔ پاکستان ایک ایسا ملک ہے کہ جہاں پہ کافی وقت گرمی رہتی ہے، اور جو گرمی کے 3 مہینے ہوتے ہیں وہاں اس وقت شدید گرمی ہوتی ہے، اور اس وقت یعنی اسکولوں میں یونیفارم پہ پابندی اور یونیفارم کے حوالے سے جو ہے وہ سختی، میں سمجھتی ہوں کہ انتہائی ایک ظالمانہ، میں تو اس کو نام دوں گی کہ ایک ظالمانہ قدم ہے، بجائے اس کے کہ آپ بچوں کو اجازت دیں کہ وہ بریدیبل فیبرک پہنیں۔ بہت سارے اسکولس میں اس طرح کی پابندی ہوتی ہے کہ بھئی آپ نے ایک مخصوص یونیفارم پہننا ہے، ایک مخصوص فیبرک کا یونیفارم پہننا ہے، جو کہ ایک مطلب کئی دفعہ تو یعنی وہ پیراشوٹ کے مترادف وہ یونیفارمز ہوتے ہیں۔ تو مجھے ایسے لگتا ہے کہ ہمارے ہاں کے موسم کے حوالے سے اسکولوں کو یہ کرنا چاہیے کہ جو یونیفارم کا فیبرک ہے وہ بریدیبل ہو، کاٹن ہو، لان کی جو بچیوں کی جیسے ہم بات کرتے ہیں، جیسے گورنمنٹ اسکولس کی اگر ہم بات کریں تو وائٹ لان کی جو ہیں وہ کپڑے پہنے جا سکتے ہیں، دوپٹوں کے حوالے سے بھی یعنی بریدیبل فیبرکس ہوں، اور کسی قسم کی خاص طور پہ جب شدید گرمی پڑتی ہے تو تھوڑا استثناء دیا جائے اور نرمی برتی جائے۔ ہمارے ہاں کیا کیا جاتا ہے، اور خاص طور پہ میں بات کروں کہ خواتین کی، ایز یوزول جیسے ہم ہمیشہ اس پہ بات کرتے ہیں، خواتین کی اور بچوں کی، کہ یہ جو ہمارے معاشرے کا یہ جو دو طبقات ہیں ان کو خاص طور پہ نظر انداز کیا جاتا ہے۔ میں وہ مرد حضرات، مجھے پتہ ہے کہ اس کے نیچے بہت زیادہ تنقید بھی آئے گی، تو جو لوگ تنقید کریں گے تو میں ان سے درخواست کروں گی کہ کوئی بھی کامنٹ کرنے سے پہلے یا کوئی بھی تنقید کرنے سے پہلے آپ وہ حجاب جو خواتین کے لیے آپ مخصوص کرتے ہیں کہ وہ کس کے سر پہ اور گردن پہ باندھ کے وہ باہر نکلیں، آپ ایک دن کے لیے وہ خود پہن کے بازار میں جائیں، ایک دن چکر لگا کے باہر کے آئیں اور آپ کو اندازہ ہو کہ اس میں کتنی شدید گرمی محسوس ہوتی ہے۔ تو کوشش کیا کیجئے کہ دوسروں کے لیے آسانیاں بانٹی جائیں، برکتیں بانٹی جائیں، کیونکہ جب آپ دوسروں کے لیے آسانیاں اور برکتیں بانٹتے ہیں تو آپ کی اپنی زندگی میں بھی آسانیاں اور برکتیں پیدا ہوتی ہیں۔ خاص طور پہ تعلیمی اداروں کے لیے میری یہ استدعا ہے کہ گرمی کے موسم میں جو بچوں کے لیے یونیفارم کی سختی ہے اس پہ نرمی کی جائے، اس میں یعنی اس وقت ان پہ کوئی کسی قسم کی ایک مخصوص کہ بھی آپ نے یہ ٹائی پہننی ہے، یا آپ نے یہ ٹراؤزرز پہننے ہیں، یا آپ نے یہ فیبرک پہننے ہیں، یا آپ نے حجاب لینا ہے۔ حجاب ویسے بھی اگر اس بحث میں بھی اگر جایا جائے تو وہ ایک مکمل چوائس ہے، جو لینا چاہتا ہے وہ لے، جو نہیں لینا چاہتا اس پہ پابندی نہیں ہونی چاہیے، آپ اس کو ڈریس کوڈ ہرگز نہیں بنا سکتے۔ تو میری تمام ان لوگوں سے جو کہیں نہ کہیں اس میں حصے دار ہیں، جو کہیں نہ کہیں اس میں کردار ادا کر سکتے ہیں، ان سے استدعا ہے، ان سے درخواست ہے کہ پلیز اس معاملے میں نرمی برتیے، اس معاملے میں آسانیاں برتیے۔ تو اس ویڈیو کے تحت میری آج جو تعلیمی اداروں کے منتظمین ہیں ان سے استدعا ہے کہ جو گرمی کے خاص 2-3 مہینے جہاں شدید گرمی ہوتی ہے، چھٹیوں سے پہلے یا چھٹیوں کے بعد، آپ بچوں کے لیے یونیفارم کے نام پہ سختیاں مت کیجیے، آسانیاں پیدا کیجیے۔ تعلیمی اداروں کا مقصد تعلیم دینا ہے، سختیاں پھیلانا نہیں ہے۔ ہمارے ملک میں ویسے ہی بہت مشکلات ہیں، تو کوشش کیجیے جتنی آسانی پیدا کی جا سکتی ہے، جتنے معاملات میں آسانی ہو سکتی ہے اتنی آسانی کریں، تاکہ کہیں سے تو کوئی خوشگوار ہوا کا اور اچھی ہوا کا جھونکا آئے۔ بہت شکریہ۔